दानियाल साहब, अभी आपने ज़ुबैर साहब को ओवरहेयर किया। ज़ुबैर साहब ने यही बात फरमाई कि जो आप उस वक्त का डिसीजन था, ये एक बड़ा मवाजना बना हुआ है कि हलाल सब्सिडी जो आजकल आप फरमा रहे हैं कि हलाल है, और 2022 में आप फरमाते थे कि वो हराम सब्सिडी थी जब खान साहब ने दी थी। और ज़ुबैर साहब ने ये भी पिन पॉइंट किया कि अगर कोई भी और दूसरा पीएम होता जिसकी हुकूमत जाने को होती तो वो यही करता सियासी तौर पर। बेशक अभी भी आप लोगों ने जो किया है वो अभी भी यही कह रहे हैं कि इकोनॉमिक व्यू पॉइंट से आज का भी जो सब्सिडी का फैसला है पेट्रोल पर वो गलत है, लेकिन पॉलिटिकली ये अच्छा फैसला है, इसकी तारीफ हो रही है आपके लिए। तो ये फिर आप अब यही तकाजा, यही पैमाना आप अपने मुखालफीन के लिए क्यों नहीं रखते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मोना फॉर हैविंग मी ऑन द शो। अच्छा, मैं मोना अगर दो बातें खाली करें कि अगर जो ज़ुबैर साहब तो मेरे बड़े भाई भी हैं और इनसे ज़्यादा किसको नॉलेज है, लेकिन मैं अगर आपकी और सुनने वालों की यादाश्त रिन्यू करूं तो देखिए, जब हमने हुकूमत आई थी ना हमारे पास, तो इंटरम सेटअप में, एक इंटरम सेटअप में था, वी वर नॉट द मेन की प्लेयर बट वी वर इन दैट सेटअप। वहाँ ये बात की जा रही थी कि आपका कोई हुकूमत गवर्नमेंट लेने के लिए तैयार नहीं थी, क्योंकि सबको पता था, और सब इवन इंक्लूडिंग ज़ुबैर साहब, वो एक टाइमलाइन दे रहे थे। वो दे रहे थे 24 घंटे, 48 घंटे, 72 घंटे में पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। इफ़ यू ट्राई टू गेट आउट द क्लिप्स, तो आपको ऐसे ज़ुबैर साहब जैसे और बहुत सीनियर लोगों के क्लिप्स मिलेंगे जहां लोग ये भी कह रहे थे कि मुल्क दिवालिया डिफ़ॉल्ट हो चुका है और भी खाली अनाउंस करना है, अनाउंसमेंट रह गई है। ये मुल्क लहू लहान मिला था हमें, वो चाहे जो मर्जी पॉलिसीज़ की बात करें। दहशतगर्दी का लहर थी, आपने इंटरनेशनल आइसोलेशन में थे, कोई मुल्क आपसे बात करने के लिए तैयार नहीं था, सीपैक हॉल्ट पे था, पाकिस्तान की रिकग्निशन सिवाय एक दहशतगर्द मुल्क के अलावा कोई रिकग्निशन नहीं थी, कोई मुल्क आपके साथ बात नहीं कर रहा था। ये गाड़ी हमें वहाँ से मिली, लहू लहान मुल्क मिला, लहू लहान जिसके ऊपर 100 से ज़्यादा वार थे, एंड इट वॉज ब्लीडिंग टू डेथ, एंड द आवर्स वर लिमिटेड, 24, 42, 70 घंटे की बात हो रही थी। वहाँ से हमने इस पे मरहम रखी, हमने इसको वापस इस काबिल किया कि चल सके, इसको वापस इस काबिल किया कि बसाकियों को हटा सके, और फिर इस काबिल किया कि भाग के टेक ऑफ पोजीशन के ऊपर जाए। I don't want to go into figures and numbers because the people who are listening to us probably would not understand a lot of those things. लेकिन what they will understand कि भाई कि आपका ये वो मुल्क जो बसाकियों से हमें मिला, जिसकी कोई हुकूमत लेने के लिए तैयार नहीं थी, हमने कठिन फैसले किए, सख्त फैसले किए, मुश्किल फैसले किए। इसलिए हमारी जो एलाइड पार्टीज़ हैं, शर्मिला साहिबा की जमात और जमातें जो हैं, वो हमसे नाला भी रही और अभी भी हैं और रोज़ होती हैं। लेकिन उन सख्त फैसलों की वजह से आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी जीत ये है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट नहीं हुआ। आज सबसे बड़ी जीत ये है कि हम ये बात कर रहे हैं कि हमारी जो ग्रोथ की फिगर है ये इतने इशारिया कम है या इतने इशारिया ज़्यादा है। हमारी कामयाबी की दास्तान ये है कि जो मुल्क हमें रिकगनाइज करने के लिए तैयार नहीं थे, वो आज पाकिस्तान के साथ नेगोशिएट बैठकर ट्रेड डील्स साइन कर रहे हैं। हमारी कामयाबी ये है कि वो मुल्क जहाँ पाकिस्तान की लेबर या पाकिस्तान के लोगों को वापस भेज रहे थे, आज वो वहाँ हमारा लोग बैठे हैं और हमारी फॉरेन रेमिटेंस हर आने वाले दौर में बेहतर हो रही है। इसमें हम ना भूलें कि वो टाइम भी था जिसमें था जलाओ, गहराओ, आग लगा दो। हम 9 मई और 10 मई को भी ना भूलें। हम ये भी ना भूलें कि जहां लोगों ने कहा था कि एक जमात के लीडर ने ये भी कहा था, जो आज पाकिस्तानी बहुत बन रहे हैं, कि अपने सर पे अपने बच्चों को कहा था कि लोगों के अपने बच्चे मैकडॉनल्ड्स और KFC और लंदन बैठे, और लोगों को बच्चों को कहा था कि सर पे कफन बांध कर आओ। वो भी था, वो टाइम भी था जब IMF को ये ललकारते थे, खड़े होकर कहते थे, IMF तुमने इनके साथ नेगोशिएट किया, डील की, इनके साथ आकर बैठे भी तो हम तुम पाकिस्तान को बंद कर देंगे, आग लगा देंगे और 1 रुपया भी वापस नहीं करेंगे। यहाँ से दास्तान शुरू होती है। और वो तो बात की बात थी, वैसे वो कहते हैं दानियाल साहब के, क्योंकि जो IMF के साइन कर रहे हैं, ज़ुबैर साहब इज ऑल इन स्माइल्स, मैं पूछूंगी, और आप स्टेट लेवल का एक एग्रीमेंट साइन करके अब आप आगे जा रहे हैं। मैं देखें, आज जो पाकिस्तान जिस पोजीशन के ऊपर है ना, पाकिस्तान एक बड़ी स्ट्रेटेजिक पोजीशन के ऊपर आज प्लेस करता है। हमें इंटरनेशनली जो आइसोलेशन था, हम उससे निकल के पाकिस्तान ने अपना लोया मनवाया जब आपने इंडिया को साथ जहाज गिराए, आपने अपना लोया मनवाया। राइट, वो एक अलग बहरहाल कॉन्टेक्स्ट है, लेकिन वो यकीनन डॉलर खड़ा है, छलांगे नहीं मार रहा, 150 रुपया, 200 रुपया, 300 रुपया, जो भी बिजनेसमैन और इन्वेस्टमेंट करते
کرتا ہے وہ اپنی اس ملک میں کرتا ہے جہاں کوئی آپ کی کنسسٹنسی ہو, وہ اچھی ہو بری ہو, کنسسٹنسی ہو. پاکستان کنسسٹنٹ ہے اور ہر آنے والے دن میں ایک ایک سیڑھی چل کے آگے بڑھ رہا ہے. کریکٹ پوائنٹ میڈ. میں I'll take it across ظاہر ہے یہ تو پھر ہم ایک IR یا خارجہ امور پر بھی اچھی مولانا ایک سیکنڈ خالی لاسٹ 10 سیکنڈز. اچھی اور بری سبسڈی کوئی چیز نہیں ہوتی, لیکن اگر آپ یہ سبسڈی نہ دیتے تو جس طرح انڈیا میں آج ہنگامے ہو رہے ہیں, بلوچستان میں, بنگلہ دیش میں ہنگامے ہو رہے ہیں, پاکستان میں بھی وہی حال ہوتا. تو پی ڈی ایل کم کرتے تھے. ایک دوسرا طریقہ کار یہ بھی تھا دانیال صاحب, اور میں آپ کی طرف آتی ہوں, یہ ایک الگ چونکہ پہلو ہے کہ could you could have brought down the PDL لیوی کم کر دیتے آپ 105 روپے فی لیٹر سے, یا اس طرح سے آپ کچھ اور کوئی وہاں پر جا سکتے تھے. میں بہرحال یہ شرمیلا صاحبہ بھی بڑی وہ ویل ورسڈ ہیں معیشت سے. دیکھیں میں کلاس کا ٹیچر ہوں, مجھے بات بتائیں مولانا, میں کلاس کا ٹیچر ہوں نا, تو میں نے بچے کے نمبر کس طرح اچھے لے کے آنے ہیں. اٹ از مائی جاب and in the end you will what will matter is the result. یہ آپ مجھے طریقہ تو کوئی نہیں بتائے گا کہ آپ نے اس کو رٹا کیوں مروایا یا آپ نے اس کو دوسرا کانسیپٹ کیوں ایکسپلین کیا. آپ کا تعلق ہے بچے کے نمبر کے, تو انشاءاللہ نمبر بہتر ہو رہے ہیں, نمبر بہتر ہوں گے اور آپ کو نظر آئے گا اسی طرح چیزیں بہتر ہوتی جائیں گی. اور انشاءاللہ پاکستان میں ابھی بڑی انویسٹمنٹ آنی ہے, پاکستان کے لیے وہ بھی ایونیوز کھلیں گے. آپ کی سوچ ہے آپ نے ایک بڑی دلچسپ مثال دے دی ہے انشاءاللہ کچھ دنوں میں, یہ ساری چیزیں آگے ایک پورا پیکیج ہم لے کے اوپر آ رہے ہیں, ہم انڈسٹریز کے پورا پیکج لے کے آ رہے ہیں. کلاس کے پرنسپل کو یہ نہیں بتایا جاتا کہ کس طریقے سے آپ نے آپریٹ کرنا ہے, لیکن احمد صاحب کلاس کے پرنسپل کو یہ نہیں بتایا جاتا, اسکول کے پرنسپل کو, سوری کلاس کا تو نہیں ہوتا کوئی, کہ کس طرح سے لے کر چلنا ہے, لیکن ریزلٹ میٹرز اور آؤٹ پٹ اچھا ہوگا, وہ یہی فرما رہے ہیں. تو آپ اچھے آؤٹ پٹ کے لیے کیا آپ کوشاں نہیں ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے دانیال صاحب نے جس انداز میں یہ سارا ایک ماضی کا قصہ سنایا ہے, سوائے اس کے کہ یہ کہا جائے ان کے متعلق کہ یہ اچھے جو ہوتے تھے نا کہ زمانے میں قصہ گو ہوتے تھے, یہ قصہ گوئی کا فن شاید ہی کچھ سیکھ چکے ہیں, ورنہ ساری باتیں انہوں نے فیبریکیٹڈ اور غلط کی ہیں. میں آپ کو یہ بتاؤں 2021 کے اندر, جس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیوالیہ نکل رہا تھا, برے حال ہو رہے تھے, 2021 میں پاکستان کا جو فورن ایکسچینج ریزرو تھے وہ ایور ہائیسٹ تھے. پاکستان کی تاریخ میں ابھی آج تک بھی اتنے نہیں ہوئے, وہ ٹچنگ $28 بلین 2021 کے اندر. پاکستان کے ایکسپورٹس 2021 کے اندر ایور ہائیسٹ $37 بلین. یہ چیک کر لیں جو یہ بات کر رہے ہیں. اور اس کے بعد یہ آ کے جس وقت آ کے یہ حکومت لے رہے ہیں 22 میں, اور حکومت لینے کے بعد آپ دیکھیے کہ ایک سال کے اندر, جیسے ابھی زبیر صاحب نے بھی یہ بات بتائی ہے آپ کو, اور جو حقیقت بھی ہے, ایک سال میں انسان اگر کھانے بھی لگے تو میرے خیال میں وہ ہضم نہیں کر سکتا. اتنی بڑی $15 بلین سے یہ لے رہے ہیں. اور جس وقت یہ PDM 2023 کے اندر وہ ان کے پاس 2 بلین سے بھی کم رہ گئے تھے. باقی وہ کہاں گئے پیسے؟ لوٹ میں تھا. جو بازار لوٹ کا جو کہتے ہیں نا کہ یہ دنیا میں مشہور تھا کہ پاکستان جو ہے وہ ایک دہشت گرد ملک ہے. اس کے بعد دہشت گرد حکومت آ گئی جس نے ان الیکٹڈ ہونے کے باوجود اس نے ایسا قبضہ کیا, اور پیچھے ایک اسٹیبلشمنٹ تھی اور یہ حکومت تھی, کوئی روکنے والا ہی کوئی نہیں تھا. مثلا کہنے لگے آئے جس دن اوتھ لیا انہوں نے ایز پرائم منسٹر آف پاکستان اس الیکشن کے بعد, تو کہنے لگا کہ معیشت بڑی خراب ہے, میں تو جی بالکل بغیر تنخواہ کے کام کروں گا. 1 مہینے کے بعد بڑا شور پڑ گیا IPP والوں کا کہ جناب یہ تو بغیر 1 یونٹ بجلی دیے یہ اربوں روپے لے رہے ہیں. جب اس کی ڈیٹیل آئی سامنے تو پتہ لگا ان کے دونوں صاحبزادے جو ہیں وہ اربوں روپے لے چکے ہیں بغیر 1 یونٹ بجلی دیے پاکستان سے. اور اس کے بعد اس سے پہلے آپ سنیے, جب یہ PDM کے پرائم منسٹر تھے, انہوں نے دیکھا کہ جس طرح عمران خان نے اس کووڈ کے زمانے میں غریب لوگوں میں پیسے تقسیم کیے تھے, انہوں نے آٹا تقسیم کیا. اور انہی کے اپنے نون لیگ کے ایکس پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی ٹیلی ویژن کو پر آ کر انہوں نے کہا کہ جناب یہ شہباز شریف صاحب نے جو یہ آٹا بانٹا ہے, آٹے کا ویٹ $10 بلین
10 Right, अच्छा, बिलियन का इसमें हेरफेर हो गया। ये जो आपने एक ज़ाहिर है, दिस इज आल्सो डायरेक्ट एलिगेशन ऑन प्राइम मिनिस्टर्स फैमिली। दानियाल साहब वैसे नाम में सर हिला रहे थे, मैं खैर उनकी तरफ ले जाऊंगी, ये बहुत मतलब सीरियस एलिगेशंस हैं। बहुत सारी अभी और हैं, अभी तो आप आई एम श्योर और है जी, अभी आई एम श्योर और है लगूं तो ये तो लिस्ट बड़ी लंबी है जी, मुझे यकीन है आपके पास, यकीनन आपका एक होमवर्क होगा। ये देखिए इस वजह से अब आपको मैं बता दूं, एक सिर्फ इतनी बात सिर्फ जी जी यहां से जस्टिफिकेशन समझ आ जाती है कि जुडिशरी को कमजोर और नकारा क्यों किया गया, कि कोई पूछने वाला ना हो कि तुम कितना खा गए हो, ये पैसा कहाँ गया, नेशनल एक्सचेकर से ये गबन कहाँ चला कर गया।